जब मैं कॉलेज से वापसी आई तो शाम होने को थी। गली के कोने पर खेलते हुए बच्चे और डूबते सूरज की आखिरी रोशनी, ये सब रोज़ का मंजर था, कुछ खास नहीं। लेकिन जैसे ही घर के अंदर कदम रखा, वही मायूस सी आवाज़ मेरे कानों में पड़ी। सिलाई मशीन की आवाज़, वही पुरानी मशीन जिसकी खड़खड़ाहट मैंने बरसों से सुनी थी। मैं आहिस्ता से अंदर दाखिल हुई, बैग सोफे पर रखा और चलती हुई उस कमरे तक पहुंची जहां अम्मी हमेशा बैठती थी। आज भी मंजर वही था। अम्मी फर्श पर बैठकर कपड़े सी रही थी। उनके हाथ मशीन के हैंडल पर मुसलसल चल रहे थे और साथ रखा दागों का डब्बा मुख्तलिफ रंगों से भरा हुआ था, जैसे मेरी ज़िंदगी की सारी जद्दोजहद इन्हीं दागों में बंद हो। मैंने पीछे से जाकर आहिस्ता से अपने दोनों हाथ उनकी गर्दन में डाले। वो चौंकी, फिर मुस्कुरा दी। अम्मी, ये वही कपड़े, वही मशीन, आप कब तक यहीं करती रहेंगी? मैंने उनके गाल को छूते हुए कहा। अम्मी ने काम रोककर मेरी तरफ देखा। बेटा, तुम जानती हो ना ये सब किस लिए है? अम्मी, अब्बू की पेंशन आती है, गुजारा हो जाता है, फिर आप इतनी मेहनत क्यों करती हैं? मैंने कपड़े उनके हाथ से लेकर एक तरफ रखे। वो हल्का सा रुकी, फिर मोहब्बत से बोली, ये सब तुम्हारे लिए करती हूँ ज़ोहरा, तुम्हारे जहेज़ के लिए। मैंने अम्मी के चेहरे को गौर से देखा। मुस्कुराहट थी मगर आंखों में थकन की गहरी परेशानियाँ। वो बात करते हुए फिर खांसने लगी, वही पुरानी खांसी। अम्मी, बस करें, थोड़ी देर आराम कर लें, आप ठीक भी नहीं लग रही। नहीं बेटा, बहुत पैसे जमा करने हैं। फिर रुकते हुए बोली, वैसे भी अच्छे खासे पैसे जमा हो गए हैं, कम अज़ कम 25 लाख तो बैंक में होंगे। मैं हैरान रह गई। अम्मी ने कभी ऐसा मुझसे नहीं कहा था। मेरा दिल जैसे धड़कना ही भूल गया। अम्मी, आपने अकेले इतने पैसे कैसे जमा किए? अम्मी ने धीरे से मेरे सर पर हाथ रखा। सालों की थोड़ी थोड़ी मेहनत है बेटा, सब तुम्हारे लिए। मैंने अपना सर उनकी गोद में रख दिया। अम्मी, आपने मेरे लिए इतनी मेहनत की, ये सब कौन करता है? वो प्यार से बोली, अगर माँ नहीं करेगी तो कौन करेगा? मैंने आहिस्तगी से कहा, अम्मी, सबको आप जैसी माँ नसीब कहाँ होती है। वो हंस दी, फिर बोली, बेटा, आजकल रिश्ते वाले सिर्फ सादगी नहीं देखते, फ्रिज, टीवी, बेड, घर का सामान सब देखते हैं। और तुम तो मेरी शहजादी हो। तुम्हारी शादी भी शहजादियों जैसी होगी। उनकी आंखों में चमक थी, शायद वो ख्वाब जो वो बरसों से मेरे लिए सीने में छुपाए बैठी थी। मैं उनकी गोद में लेट गई और वो मेरे बाल सहलाती रहीं। सिलाई मशीन की आवाज़ रुक गई थी मगर कमरे में जो खामोशी थी वो उस मशीन की आवाज़ से कहीं ज़्यादा प्यारी और सुकून भरी थी। मैंने धीरे से पूछा, अम्मी, अगर कुछ भी ना हो तो? अम्मी ने मजबूत लहजे में कहा, होगा, सब होगा, जो मैंने सोचा है वो पूरा होगा। फिर वो दोबारा खांसने लगी। मैं घबरा गई। पानी लाने लगी तो उन्होंने खुद उठकर पीने की कोशिश की मगर हाथ कांप गए। चले अम्मी, डॉक्टर के पास चलते हैं। उन्होंने फ़ौरन मना कर दिया। पुराने वक्तों की खांसी है, ठीक हो जाएगी, तुम क्यों इतनी फिक्र करती हो? मैं खामोश रही मगर दिल में अजीब सा दर्द था। उनके हाथों की हड्डियां नज़र आ रही थीं, सिलाई मशीन के निशान उनके हाथों पर गहरे थे और आंखों में मेरा मुस्तकबिल बसने के बावजूद जिस्म थकन से टूटा हुआ लग रहा था। अगले दिन जब मैं कॉलेज से वापस आई तो अम्मी मशीन पर नहीं बल्कि किचन में बैठकर चाय पी रही थी। मुझे देखते ही उनके चेहरे पर अजीब सी खुशी थी। मैंने बैठते ही पूछा, अम्मी, आज बड़ी खुश लग रही हैं। उन्होंने कप रखकर धीरे से कहा, आज रिश्ते वाले आए थे। मेरी सांस रुक गई। किसके लिए? एक लड़के के घर वालों ने तुम्हारी तस्वीर देखी थी, उन्हें तुम पसंद आ गई। मैं हैरान रह गई। अम्मी, आपने मेरी तस्वीर कब दी? अम्मी मुस्कुराई, कभी कभी माँ को खुद कदम उठाना पड़ता है। मैंने तुम्हें बताया नहीं मगर चंद दिन पहले तुम्हारी तस्वीर दे दी थी। कैसे लोग हैं, क्या करते हैं? लड़का इंजीनियर है, अच्छी नौकरी है, अपना घर है, कल शाम तुम्हें देखने आएंगे। अम्मी, आपने बताया क्यों नहीं? मैंने नाराज़ होकर कहा, अगर बता देती तो तुम घबरा जाती, इसलिए मैंने सब खामोशी से किया। मैं खामोश हो गई। दिल में अजीब सी घबराहट, जैसे सब कुछ बहुत जल्दी हो रहा था। अगली सुबह अम्मी ने कहा, बेटा, आज कॉलेज से जल्दी आ जाना, वो लोग आज शाम आ रहे हैं। मैंने सर हिला दिया मगर दिल की धड़कनें तेज थी। जब मैं शाम को घर पहुंची तो दरवाज़ा खुला था। अंदर दाखिल होकर देखा तो अम्मी ने पूरा घर खूबसूरती से सजा रखा था। मैंने हैरत से कहा, अम्मी, आपने फिर इतनी मेहनत कर ली, आराम कर लेती। उन्होंने कहा, बेटा, तुम्हारे लिए कर रही हूँ, हर चीज़ बेहतर होनी चाहिए। मैंने कहा, मैं चाय बना देती हूँ। नहीं, मैं खुद बनाऊँगी। लेकिन वो खड़े होते ही लड़खड़ा गई। मैंने फ़ौरन इन्हें पकड़ा। अम्मी, उन्होंने सारे के लिए बाजू पकड़ा। फिर अचानक उनकी आंखें बंद होने लगी, चेहरा पीला पड़ गया। अम्मी, क्या हुआ? वो कुछ बोल ना सकी और अगले लम्हे मेरे बाजू में ढह गई। मैंने चीख कर हमसाये को फ़ोन किया और अम्मी को फ़ौरन अस्पताल ले गई। सारा रास्ता बस यहीं पढ़ती रही, अल्लाह मेरी अम्मी को कुछ ना हो, अल्लाह मेरी माँ को ठीक कर दे। लेकिन अस्पताल पहुँचते ही डॉक्टर ने जो कहा वो मेरी बर्दाश्त से बाहर था।
ہم معذرت خواہ ہیں، آپ کی والدہ دل کے شدید دورے کے باعث انتقال کر گئی ہیں۔ دنیا جیسے ایک لمحے کو رک گئی۔ مجھے ڈاکٹر کی آواز سنائی دے رہی تھی مگر سمجھ کچھ نہیں آ رہا تھا۔ میں کرسی پر بیٹھ گئی، ہاتھوں میں امی کا ٹھنڈا ہاتھ تھا اور وہ آنکھیں جن میں کبھی میرے خواب ہوتے تھے آج بند تھی، جیسے ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گئی ہوں۔ امی کے جنازے، غسل، کفن سب کچھ دھند میں گزر گیا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے میں خود موجود ہی نہیں ہوں، بس دنیا چلتی جا رہی ہے اور میں کہیں پیچھے رہ گئی ہوں۔ لوگ امی کے بارے میں کہہ رہے تھے کیسی نیک خاتون تھی، ساری زندگی بیٹی کے لیے محنت کی، مگر میرے کان جیسے بند تھے، اندر ایک سناٹا تھا، ایک گہرا اندھیرا۔ جنازہ اٹھا، مٹی ڈالی گئی اور جیسے میری پوری دنیا وہیں دفن ہو گئی۔ چند دن بعد رشتے والوں کو فون آیا، میں نے فون نہیں اٹھایا۔ میں کیسے بتاتی وہ شخص جس نے میرے لیے 25 لاکھ جمع کیے، وہ میری شادی کے خواب دیکھتا تھا، آج وہ خود نہیں رہا اور میں بالکل اکیلی ہوں۔ امی کے جانے کے بعد گھر قبرستان جیسا سنسان ہو گیا تھا۔ ان کی آوازیں دیواروں میں گونجتی تھیں، ان کی خوشبو ہر کمرے میں موجود تھی۔ کچھ دن بعد میری پھپھو آ گئی، آنکھیں روتے روتے سوجی ہوئی تھیں، ساتھ چچا بھی تھے۔ پھپھو نے مجھے گلے لگا کر روتے ہوئے کہا، بیٹی اب تو تمہارا یہاں کوئی نہیں رہا، چلو ہمارے ساتھ۔ میں خاموش رہی، نہ ہاں کر پائی اور نہ انکار۔ اگلے ہی دن انہوں نے مجھے اپنے گھر لے جانے کا فیصلہ کر لیا۔ گھر چھوٹا تھا مگر کم از کم سر پر چھت تو تھی۔ شروع کے چند دن عجیب گزرے۔ پھپھو بار بار گلے لگا کر کہتی، بیٹا ہم تمہارے اپنے ہیں، پریشان نہ ہوا کرو۔ میں رات کو سوتے ہوئے امی کی تصویر سامنے رکھتی اور دل میں کہتی، امی اب مجھے سمجھ نہیں آ رہا آگے کیا ہوگا۔ کچھ دن بعد ایک شام میں برتن دھو رہی تھی کہ پھپھو نے اچانک پوچھا، بیٹا تمہاری امی کہیں کوئی پیسے ویسے چھوڑ گئی تھی؟ میں نے دھیرے سے کہا، جی پھپھو، انہوں نے بتایا تھا 25 لاکھ جمع ہے میرے جہیز کے لیے۔ پھپھو کے ہاتھ کام سے رک گئے، پھر وہ جلدی سے بولی، بیٹا یہ تو بہت بڑی رقم ہے، کل بینک چلتے ہیں، وہ پیسے نکال کر محفوظ جگہ رکھیں گے، وقت پر کام آئیں گے۔ میرے دل میں کچھ ہلکا سا کھٹکا ضرور ہوا مگر میں نے خود کو سمجھایا، پھپھو بڑی ہیں، ان پر ہی بھروسہ کرنا پڑے گا۔ اگلے دن ہم بینک گئے، میرے پاس امی کی پاس بک اور ڈیتھ سرٹیفکیٹ تھا۔ سارا پروسیس مکمل کیا، پھر بینک نے کہا نیا اکاؤنٹ کھلوا لیں، لیکن پھپھو نے فوراً میرا ہاتھ دبایا، نہیں پیسے میرے اکاؤنٹ میں ڈال دو، گھر جا کر سب سمجھاتی ہوں۔ میں کچھ ہچکچائی، دل میں عجیب سا خلا محسوس ہوا، مگر انہوں نے سخت لہجے میں کہا، بیٹی تم اکیلی ہو، اگر تمہیں کچھ ہو گیا تو یہ پیسے کہاں جائے گا؟ میں تمہاری بزرگ ہوں، تم مجھ پر بھروسہ کرو۔ ان کی بات سن کر میں خاموش ہو گئی۔ پیسے ان کے اکاؤنٹ میں جمع کر دی گئی، فارم پر دستخط ہوئے، میرے ہاتھ کانپے، مگر میں خود کو سمجھایا، جی میری پھپھو ہیں، ان پر شک کیوں؟ گھر پہنچتے ہی پھپھو نے بڑی محبت سے چائے بنائی، ناشتہ رکھا، پھر بولی، اب دیکھنا تمہاری شادی بہترین ہوگی، تمہاری امی کی خواہش ہم پوری کریں گے۔ میں نے کمزور سی مسکراہٹ دی مگر دل میں بے چینی بڑھتی جا رہی تھی۔ 2 ہفتے میں گھر کے کام میرا معمول بن گئے، صبح ناشتہ، دوپہر برتن، شام جھاڑو، رات کھانا۔ میں خاموش رہتی، بس دل سے کہتی، امی کیا یہی مقدر تھا میرا؟ پھر ایک شام پھپھو نے بات چھیڑی، زہرا جن لوگوں نے تمہیں دیکھنے آنا تھا میں نے انکار کر دیا۔ میں چونک گئی، پھپھو کیوں، کیا ہوا؟ انہوں نے چائے پیتے ہوئے کہا، پتہ چلا لڑکا نشہ کرتا ہے، میں کیسے تمہیں وہاں بھیج دیتی۔ میرے اندر کچھ ٹوٹا، امی نے اتنی تعریفیں کی تھیں ان لوگوں کی، کیا یہ سب جھوٹ تھا؟ پھپھو آپ نے خود دیکھا، انہوں نے تیزی سے مجھے گھورا، تمہیں ہم پر یقین نہیں؟ تمہاری امی چلے گئی، اب ہم ہیں، ہم جو فیصلہ کریں گے وہی ہوگا۔ میں خاموش ہو گئی۔ اس رات چھت پر جا کر دیر تک بیٹھی رہی، ڈائری نکال کر لکھا، امی میرے فیصلے میرے ہاتھ سے نکلتے جا رہے ہیں، آپ کی مانتے آپ کے خواب سب کسی اور کے رحم و کرم پر ہیں۔ ایک دن میں نے سنا کہ چچا پھپھو سے کہہ رہے تھے، پیسے اپنے اکاؤنٹ میں آ گئے، اب لڑکی کا کیا سوچا ہے؟ پھپھو بولی، ابھی کچھ نہیں، جب یہ خود پوچھے گی نا تب بتائیں گے۔ میرے قدم جیسے زمین میں دنس گئے، کیا میں صرف ایک ذمہ داری بن چکی ہوں؟ اگلے دن میں نے دیکھا کہ میں گھر کی ملازمہ بن چکی تھی، برتن، کپڑے، صفائی سب کچھ مجھ سے کرایا جانے لگا۔ پھپھو ہر رشتے کو بہانے سے ٹال دیتی، کبھی کہتی عمر کم ہے، کبھی پڑھائی پوری نہیں، کبھی وقت اچھا نہیں، مگر میرے دل میں کچھ اور بات ڈوب رہی تھی۔ میں نے ایک دن بازار سے آٹا دال کا سامان خریدا تو گھر آتے ہی میں نے پھپھو کو فون پر کہتے سنا، ہاں بھئی بڑی کام کی لڑکی ہے، مفت کی نوکرانی مل گئی ہے۔ میں ٹھہر گئی، میری سانس اٹک گئی، میری محنت، میری خوبصورتی، میرا وجود سب مفت کی نوکری میں بدل گیا تھا۔ میں اندر گئی، سامان رکھا اور چپ چاپ کمرے میں بیٹھ گئی، میری روح جیسے کسی نے نچوڑ دی۔ جب BA مکمل ہوا تو میں نے ہمت کر کے پھپھو سے کہا، پھپھو میری شادی کے رشتوں کی بات ہونی چاہیے۔ ایک دم ان کے چہرے پر غصہ چھا گیا،
बेशर्म लड़की। पहले ज़माने की लड़कियां कुछ नहीं बोलती थी, आजकल की लड़कियां खुद रिश्ते की बात करती हैं। मैं साकत रह गई, दिल टूट गया मगर ज़ुबान बंद रही। फिर मैंने एक आखिरी कोशिश की, फूफो वो 25 लाख आपने कहा था जहेज। वो बीच में बोल पड़ी, कौन से 25 लाख, सब खत्म हो गया। मैं फटी आंखों से उन्हें देखती रह गई। इतने पैसे कहाँ ख़त्म होते हैं फूफो? उन्होंने सख्त लहजे में कहा, बेटा 3 साल का खाना, रहाइश, इलाज, पढ़ाई मुफ्त में नहीं होता, सब तुम पर लगा है। मैं जानती थी ये झूठ है, मगर असल सदमा पैसा नहीं था, भरोसे का टूट जाना था। उसी रात मैंने अम्मी को याद करके देर तक रोती रही। फिर बाहर आई, ये लड़की बहुत बातें करने लगी है, शक करती है हम पर, मुझसे बर्दाश्त ना हुआ। अगली सुबह मैंने बैंक की वो रसीदें निकाली जिन पर मेरा दस्तखत था और साफ लिखा था कि रकम फूफो के अकाउंट में जमा हुई थी। मैंने वो रसीदें फूफो के सामने रख दी। फूफो, इतनी बड़ी रकम 3 साल में ख़त्म नहीं होती। उन्होंने गुस्से से कहा, तू हमें झूठा कह रही है, हमने तुम्हें पाला। मैं धीरे से बोली, मैं सिर्फ असल जानना चाहती हूँ। अगले ही लम्हे एक ज़ोरदार थप्पड़ मेरे गाल पर पड़ा। एहसान फरामोश लड़की हमें ताने देती है। मैं किचन के फर्श पर गिरी, मगर पहली बार मैं पीछे नहीं हटी। मैंने आंखों में आंखें डालकर कहा, आपने मेरी माँ के ख्वाब चुराए हैं। एक दूसरा मजबूत थप्पड़ लगा। चचा निकले और सख्त लहजे में कहा, हम यतीम खाना नहीं चला रहे, इसे निकालो यहाँ से। फूफू ने मेरा सामान एक थैले में भरा, मुझे बाजू से पकड़ा, सेन तक लाई, दरवाज़ा खोला और ज़ोर से धक्का दिया। मैं सड़क पर गिर गई। लोग खिड़कियां खोलकर देखने लगे। कोई कह रहा था लड़की का किरदार खराब है, कोई कह रहा था फूफू के पैसे हड़प करना चाहती थी। मैंने अपना बैग उठाया, चुपचाप गली के बाहर निकल गई। दुनिया देख रही थी, मगर किसी ने आगे बढ़कर नहीं पूछा कि सच क्या है। मैं सड़क पर चलती गई, आंखों में आंसू, दिल में टुकड़े और सामने सिर्फ अंधेरा। मैं एक बेंच पर बैठ गई, चंद रुपये जेब में थे, मगर वो भी कितनी देर चलते। तब एक औरत मेरे सामने आई, फटे पुराने कपड़े, बाल बिखरे हुए, मगर आंखों में अजीब सी चमक। उसने एक रोटी मेरे सामने रखी और बोली, बेटी, दुनिया उन्हें कुछ नहीं देती जो बैठ कर रोते हैं, जो खड़े हों वो अपना हिस्सा खुद लेते हैं। उसके अल्फाज ने मेरा सीना चीर दिया। मैं फूट फूट कर रो पड़ी। कुछ देर बाद मैंने उसे सब कुछ बता दिया, अम्मी, पैसे, धोखा, सब कुछ। वो सुनती रही, एक लफ्ज़ नहीं बोली। फिर उसने अपनी उस शाल से मोबाइल निकाला, नंबर मिलाया और दूर जाकर बात करने लगी। वापस आकर बोली, इंतज़ाम हो गया है, कल सुबह तुम्हें लोग लेने आएंगे और याद रखना तुम कमज़ोर नहीं हो, तुम्हारे अंदर आग है। मैं हैरान भी थी, शुक्रगुजार भी और थोड़ी सी डरी हुई भी। अगली सुबह वो औरत जा चुकी थी, बस एक पर्ची छोड़ गई थी, अपनी कमज़ोरी को ताकत बना लो, आग पहाड़ पिघला देती है। दोपहर तक 2 औरतें आई, आम कपड़े, मगर चाल ऐसी जैसे कोई खौफ ना हो। जोहरा, मैंने सर हिलाया, हमारे साथ चलो। कहाँ? जहाँ लड़कियां अपने हक के लिए लड़ना सीखती हैं। मैंने हैरत से कहा, मेरा खर्चा। वो मुस्कुराई, हम सब संभालेंगे, तुम बस हिम्मत रखो। मैं उनके साथ पुलिस ट्रेनिंग सेंटर पहुंच गई, जहां मेरी ज़िंदगी ने नया रुख लेना था। ट्रेनिंग सेंटर में कदम रखते ही मुझे लगा जैसे एक नई दुनिया मेरे सामने खुल गई है। लड़कियां मुख्तलिफ कोने में खड़ी थीं, हर एक के चेहरे पर दर्द की एक अलग कहानी लिखी हुई थी। कोई शोहर के हाथों सताई हुई, कोई ससुराल की जुल्म की मारी, कोई वालिदैन के अनकार की मार खाए, कोई यतीम। हर एक का दिल किसी न किसी जख्म से भरा था, मगर उन सब के बावजूद उनकी आंखों में एक चमक थी, जिंदगी बदलने की चमक। मेरा पहला दिन ऐसा था जैसे मैं खुद को अपनी माँ की दुआओं में लिपटी हुई महसूस कर रही हूँ। सुबह 4 बजे कतार बनवाना, अंधेरे में दौड़ लगाना, सख्त आवाज़ में हुक्म, हर लम्हा जैसे एक नई आजमाइश थी। मेरा जिस्म बार बार थक कर जवाब देना चाहता, मगर दिल कहता, जोहरा तुम गिर नहीं सकती, तुम्हें अपनी माँ के ख्वाब पूरे करने। मैं दौड़ रही थी और अम्मी का चेहरा मेरे सामने था। मैं तुम्हारी शहजादी हूँ। अम्मी और शहजादी गिरती नहीं, खड़ी होती हैं। पसीना मेरी आंखों में जा रहा था, सांसें बेकाबू थी, मगर कदम नहीं रुके। ग्राउंड के एक कोने में एक लड़की गिर पड़ी, सांसें बेतरतीब, जिस्म कांप रहा था, मगर मैंने पीछे मुड़कर नहीं देखा, क्योंकि अम्मी ने मुझे सिखाया था कि ज़िंदगी खुद थामनी पड़ती है। ट्रेनिंग के 1 हफ्ते बाद पहली बार इंस्पेक्टर सानिया ने मुझे अपने दफ्तर बुलाया। वो सख्त लहजे वाली, मजबूत आंखों वाली, फुलाद जैसी औरत थी। जोहरा, उन्होंने मेरी तरफ देखकर कहा, तुम में कुछ अलग है, कुछ ऐसा जो दूसरों में नहीं। मैंने नज़रें झुकाकर कहा, मेरी अम्मी ने ख्वाब देखे थे मैडम, मुझे बस वो पूरे करने हैं। वो कुछ लम्हे मुझे देखती रही, फिर बोली, ये जगह कमज़ोरों के लिए नहीं, जहाँ वही रहता है जिसके पास हौसला हो। तुम वापस नहीं जाओगे, समझी? मैंने हल्के से सर हिलाया। वो दिन गुजरे जब मैं खुद को कमज़ोर समझती थी। अब मेरा हर कदम मुझे अपने मकसद के करीब ले जा रहा था। एक दिन मेरा स्टेमिना टेस्ट हुआ। वज़न उठाकर रेत में 2 घंटे की मार, मेरे घुटनों से खून निकला है, मगर मैंने एक बार भी रुकने की इजाज़त खुद को नहीं दी।
ثانیہ میڈم نے دور سے دیکھا، پھر کہا، جو درد تمہیں توڑ نہیں سکتا وہ تمہیں مضبوط بنا دیتا ہے۔ رات کو جب تھکن سے میرا جسم ٹوٹنے لگتا تو میں اپنی ڈائری کھولتی اور لکھتی، امی آج میں نے آپ کا خواب تھوڑا اور آگے بڑھایا ہے۔ کچھ لڑکیاں مجھے تانے دیتی، تم یتیم ہو، یہاں کیوں آئی ہو؟ مگر میں مسکرا کر کہتی، یتیم وہ ہوتا ہے جس کے پاس ہمت نہ ہو، ماں نہ ہو، مسئلہ نہیں، دل میں جرت ہو، بس وہی کافی ہے۔ ٹرین کا آخری ہفتہ آیا تو سب سے مشکل مرحلہ تھا۔ آبسٹیکلز، رننگ، ٹارگٹ شوٹنگ، بیلنس، انڈورنس، سب کچھ ایک ہی دن میں۔ میری ٹیم میں ایک تیز لڑکی تھی، ہیرا۔ وہ اکثر کہتی، زہرا تم تو فلموں والی ہیروئن لگتی ہو، بس ایک ویلن چاہیے۔ میں ہنستے ہوئے کہتی، میری زندگی کا ویلن وہ تھا جس نے میرے ماں کے خواب لوٹے۔ پھر آخری دن وہ لمحہ آیا جس کا خواب میں نے برسوں سے دیکھا تھا۔ جب یونیفارم میرے ہاتھ میں رکھی گئی میرا دل کانپ گیا۔ میں نے وردی پہنی اور پہلی بار آئینے میں دیکھا تو آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ امی کا چہرہ صاف نظر آ رہا تھا۔ امی آپ کی بیٹی اب کمزور نہیں رہی۔ انسپیکٹر ثانیہ نے میرا بیج لگایا اور کہا، کانگریچولیشنز افسر زہرا۔ میرا دل ایسے دھڑکا جیسے پہلی بار سانس لیا ہو۔ پولیس اسٹیشن کی دہلیز پر قدم رکھتے ہوئے جو احساس تھا وہ شاید موت کے بعد بھی نہیں بھولوں گی۔ وہی زہرا جسے پھپھو نے دھکے دے کر نکالا تھا، آج قانون کی وردی میں کھڑی تھی۔ میری پہلی فیلڈ ڈیوٹی زمین کے ایک فراڈ کیس پر لگی اور میرے آنسو رک گئے، کیونکہ مجھے اپنی کہانی یاد آ گئی۔ وہ 25 لاکھ، وہ دھوکہ، وہ دروازے سے دھکا، سب سامنے آ گیا۔ اسی رات میں نے امی کی رسیدیں نکالی، وہی جو میں نے کبھی چھپا کر رکھی تھی۔ میں نے فیصلہ کر لیا، اب میں خاموش نہیں رہوں گی۔ اگلے دن میں نے کورٹ میں کیس دائر کر دیا۔ فراڈ، امانت میں خیانت، دھوکہ دہی، وراثت کی چوری، ہر الزام صاف لے کر، نام بیگم شاہدہ، پھپھو اور سلیم چچا۔ جب کورٹ نے نوٹس بھیجا، پھپھو کا پہلا جملہ وہی تھا، ہم پر جھوٹا الزام لگایا ہے۔ ان کی آواز ریکارڈ ہو گئی، جو میرے کیس کی سب سے بڑی دلیل بن گئی۔ پہلے دن عدالت میں وردی میں نہیں بلکہ سادہ سوٹ میں گئی، کیونکہ میں لڑنے گئی تھی، شو کرنے نہیں۔ وکیل نے پوچھا، آپ کے پاس کیا ثبوت ہے؟ رقم ان کے اکاؤنٹ میں جمع ہوئی۔ میں نے رسیدیں دکھا دی، میری ہی دستخط والی۔ کیا گھر آپ کے والد کے نام تھا؟ میں نے سرکاری لیٹر پیش کیا۔ کیا جو لوگ وراثت کے طور پر جائز مالک تھے؟ نہیں۔ جج نے فائل بند کر کے کہا، فیصلہ محفوظ کیا جاتا ہے۔ وہ دن میں نے خدا سے دعا میں گزارا، یا اللہ میری امی کی محنت رائے گاہ نہ جائے۔ چند دن بعد فیصلہ آ گیا، گھر واپس، زہرا کے نام 25 لاکھ روپے بما جرمانہ واپس۔ میری ٹانگیں کانپ گئیں مگر دل میں سکون تھا۔ باہر نکلتے ہوئے پھپھو اور چچا کھڑے تھے، ان کی آنکھوں میں نہ غصہ تھا نہ غرور، صرف شرمندگی۔ میں ان کے برابر سے گزرتے ہوئے دھیرے سے بولی، یہ بدلہ نہیں تھا، حق تھا۔ میں سیدھی اس گھر پہنچی جہاں میری امی سلائی مشین پر بیٹھی میرے لیے خواب سی دیتی تھی۔ دروازہ کھولا، کمرے میں داخل ہوئی۔ دیواروں میں امی کو خوشبو اب بھی باقی تھی۔ میں نے آسمان کی طرف دیکھ کر کہا، امی آپ کی بیٹی نے آج آپ کی محنت کو عدل کی روشنی بنا دیا۔ چند دن بعد وہ عورت ملی، وہی جس نے مجھے ایک روٹی دے کر ہمت دی تھی۔ اس بار وہ صاف ستھری شلوار قمیض میں تھی، چہرے پر اعتماد۔ اس نے کہا، میں نے کہا تھا نا، کمزور تم نہیں، وہ لوگ ہیں جو تمہیں توڑنا چاہتے ہیں۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑ کر کہا، آپ میرے لیے فرشتے کی طرح آئیں۔ اس نے مسکرا کر کہا، اب تم کسی اور کے لیے فرشتہ بننا۔ وقت گزرتا گیا، میری ڈیوٹی 7 بجے اسٹیشن سے شروع ہوتی اور میں ہر دن یہ فیصلہ کرتی کہ اب کوئی زہرا سڑک پر دھکے کھا کر نہ روئے۔ اسی دوران ایک سینئر افسر نے میرا تعارف کراتے ہوئے، انسپیکٹر کاشف، یہ ہیں افسر زہرا، بیسٹ افسرز میں سے ایک۔ کاشف نے ہلکی سی مسکراہٹ سے سلام کیا۔ میں نے بھی سر جھکا کر جواب دیا، ہم اکثر ایک ساتھ ڈیوٹی لگتی۔ کاشف کم بولنے والا مگر دل کا بہت صاف تھا۔ ایک دن ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، آپ نے زندگی کی اتنی جنگیں اکیلے جیتی ہیں، اگر آپ ساتھ ہوں تو زندگی آسان ہو سکتی ہے۔ میں خاموش ہو گئی، پھر دھیرے سے پوچھا، کاشف آپ کو پتہ ہے میں یتیم ہوں؟ وہ ہلکا سا مسکرایا، کسی کا یتیم ہونا اہم نہیں، کس کا مضبوط ہونا اہم ہے۔ وہ جملہ میرے دل میں اتر گیا۔ چند ماہ بعد ایک سادہ سی تقریب میں کچھ ساتھی افسر، چند جاننے والے، ہماری شادی ہو گئی۔ نہ زیادہ زیور نہ دکھاوا، صرف 2 لوگ جو ایک دوسرے کی سچائی پر فخر کرتے تھے۔ شادی کے بعد میں امی کی تصویر لے کر کھڑی ہوئی اور کہا، امی آپ کی بیٹی وہیں کھڑی ہے جہاں آپ نے مجھے دیکھنے کا خواب دیکھا تھا۔ کچھ دن بعد میں نے اپنا گھر مرمت کروایا، نیا رنگ، نئی دیواریں، مگر سلائی مشین اسی جگہ رکھ دی جہاں امی بیٹھتی تھیں۔ وردی پہن کر ہر صبح جب نکلتی ہوں، دل کہتا ہے اب کسی لڑکی کے خواب نہیں ٹوٹنے دوں گی۔ رات کو ڈائری میں لکھتی ہوں، میں یتیم صحیح مگر کمزور نہیں۔ میری ماں کی دعائیں اور خدا کا انصاف میرے ساتھ ہے۔ اور یوں میری کہانی تو ختم نہیں ہوئی، مگر میرے خوابوں نے ضرور پرواز پکڑ لی۔
آپ کو آج کی ہماری یہ کہانی کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیں۔